पंछी वांगू उड़ जाना है एक दिन मार उडारी कदर उन्हां दी पैनी ओथे अमल जिन्हां दे पारी आए अमल जिन्हां दे पारी हर शै छड्डनी पैनी बंदिया जान तू जेड़ी प्यारी जान तू जेड़ी प्यारी अज टुरिया कोई कल टुर जासी साधक वारो वारी हाँ साधक वारो वारी हाँ साधक वारो वारी पढ़ लो तेरे यार सजन सब आवण गे चिट्टे रंग दा सूट पवावण गे हथी आप तेनू दफनावण गे पढ़ लो ला कोल नी रखना पैण परावा पल विच जा दफनाना पल विच जा दफनाना ले जाना तेनू चुक के सबने बहुता चिर नहीं लाना करना में एक तरफ इस इलाके के लोगों को मेरिट पर गरीब के बेटों को नौकरियां दी ये करनामा राजा नसीर का एक तरफ लेकिन मैं जो समझता हूँ कि सबसे बड़ा मेरे भाई राजा नसीर साहब का ना सिर्फ हल्का सिरसा बल्कि जिला कोटली के अंदर जो उनका कारनामा है ये सरसावा जो कभी कभार दस्तों का जो इलाका तशब्बुर किया जाता था लेकिन राजा नसीर साहब के एमएलए बनने के बाद जब से उन्होंने सियासत में कदम रखा इस इलाके को अमन का गवारा और महत्व का गवारा बना दिया उन्होंने बिरादरीज़्म के बच्चों को पाश कर दिया उनको जवारे रहमत में अपनी द्वारा में जगह अता फरमाए। मैं अपनी तरफ से तमाम हल्का के लोगों के साथ और जमात के मुस्लिम यूनियन के कारकुनान के साथ उनकी फैमिली के साथ इदारे तहजीत करते हुए ये इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला राजा साहब को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और उनका मिशन जारी और सारी रहे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। इसके बाद में जनाब मलिक यूसुफ साहब से गुजारिश करूँगा कि आए और रहलात का इज़हार करें। जनाब मलिक यूसुफ साहब। इंसान का नाम नहीं, एक शख्सियत का नाम नहीं, बल्कि ये एक किरदार और कैरेक्टर का नाम है। इंसान दुनिया में आते हैं और चले जाते हैं लेकिन इंसान का कैरेक्टर और किरदार जिंदा रहता है। मैं इंशाअल्लाह ताला कहना चाहूँगा कि राजा नसीर अहमद खान साहब का कैरेक्टर किरदार आजाद कश्मीर की तारीख के साथ साथ एक चमकते चमकते सितारे की तरह हमेशा में भी जो है वो बैठे हुए हैं असेंबली में लोगों के लिए, तो वो मेजर मुंसफ दाद साहब पहले चले गए, हम सब ने भी जाना है, लेकिन राय साहब ने कभी हिम्मत नहीं आ रही बीमारी की हालत में, और जो हमारा वक्त किया वो इतना बेहतरीन वक्त था कि हमेशा मेरे जैसे बंदे पर भी वो बड़ी शफकत करते थे। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और इस इलाके की जो उन्होंने खिदमत की है उसके सदके अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। मैं उनके लवाकिन के साथ मैं हज़ारे ताज़ियत करता हूँ। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला अरफा मकाम अता फरमाए।
جناب سابق وزیر امت چودھری صاحب انہوں نے اپنا ٹائم دے دیا ہے. اس وقت ڈاکٹر نجیب صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا رائے نصیر صاحب سے نہ کہ ایک ہمسایہ ہونے کے ناطے تعلق تھا، بلکہ پارلیمانی سیاست کے اندر 30 سال سے زائد ان سے تعلق تھا. سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں وہ خوبی آزاد کشمیر کی سیاست کے اندر تھی. ایک عام آدمی کو انہوں نے اقتدار میں لے کے آئے تھے. یہ ان کی بہت بڑی خوبی تھی. اور سینسا کے لیے شاید وہ اپنی رات دن سینسا کی ترقی کے لیے، سینسا کی تعمیر و ترقی کے لیے ہر وقت ان کے لیے رات دن ان کا ایک ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ کے جب ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت فردوس پہ عطا فرمائے، اور یقینی بات ہے جو ان کا مشن سینسا کی ترقی اس کو جاری و ساری رکھے. بہت بہت شکریہ. راجہ مشتاق احمد نواز صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شرکائے جنازہ، آج حقیقی معنوں میں سینسا کے لوگ یتیم ہو گئے ہیں. ہمیں یہ بات سمجھنا ہوگی. راجہ نصیر احمد خان نے ساری زندگی محتاجوں کی، بے کسوں کی، بے زبانوں کی، اور اس دھرتی میں جو اپنے آپ کو بے کس سمجھتے تھے ان کی آواز بلند کی. انہوں نے مسلم کانفرنس اور پھر مسلم لیگ نون میں آخری وقت تک وفا کی. بڑے مشکل مرحلے بھی آئے، خاص کر 2021 کا الیکشن، لیکن وہ ثابت قدم رہے. ہر شخص نے اس دنیا سے جانا ہے، لیکن جس وقار، جس عزت اور جس طریقے سے زندگی راجہ نصیر احمد خان نے گزاری، وہ ہم سب کے لیے باعث تقلید ہے. میں پورے نہ صرف اہل خانہ سے بلکہ پورے اہلیان سینسا سے میں تعزیت کرتا ہوں. اللہ راجہ نصیر احمد خان کو غریق رحمت کرے اور آپ سب کو حوصلہ دے، اور خاص کر کے مسلم لیگ کے سارے کارکنوں کو اللہ حوصلہ دے. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ بہت دور دراز سے آئے اور ہمارے اس بھائی کے آخری سفر میں اس کے ہم سفر رہے. بہت شکریہ. اب میں راجہ نصیر صاحب کے بہت ہی درینہ دوست ملک نواز صاحب سے گزارش کروں گا وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اے سارے بندے صفا جلو جی، سارے بندے صفا بناؤ، صفا. شرکائے جنازہ اور مسلم لیگ نون کے صدر شاہ غلام قادر صاحب، فاروق قادر صاحب، مشتاق النار صاحب، نجیب نقی صاحب اور دیگر جتنے بھی عظماء ہمارے باعث تشریف لائے ہیں، اولاً تو آپ کا شکریہ، اور آپ نے فرض کی ادائیگی کی کہ آپ اپنے ایک دوست، اپنے ایک ساتھی اس جنازے میں شریک ہوئے. مجموعی طور پر جتنے بھی لوگ باہر سے آئے ہیں، میرپور سے، مظفر آباد سے، دیگر علاقوں سے، ہم سب ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. حضرات محترم کوٹلی، ہم سب لوگ پہلے مسلم کانفرنس میں تھے، تو اس وقت سردار سکندر یاد وہی کی رحمت کرے اللہ نے، وہ ہماری سب پر موجود تھے. ہم ہمیشہ 5 کی 5 سیٹیں جیت کر جایا کرتے تھے. اس کے بعد مرنے کے بعد ان کے ایک خلا پیدا ہو گیا ہے. وہ سکندر صاحب کے مرنے کے بعد ہم کوٹلی کے لوگوں میں وہ ہمارا سایہ سر سے اٹھ گیا. یہ راجہ نصیر صاحب ایک بڑے متحرک، بڑے مضبوط ارادے کے، بڑے بہادر انسان تھے. اپنے بات جو ہے بڑے نکے کی چوٹ میں کرتے تھے، اور اس کمی کو پورا کرنے کے لیے راجہ نصیر صاحب نے بھرپور کوشش کی جو سکندر یاد صاحب کی بات ہوئی، یا مجموعی طور پر ضلع کوٹلی کے لوگوں کا جو نقصان ہوا اس کو پورا کرنے کی کوشش کی. تاہم یہ نظام قدرت ہے، سب نے ان کو جانا ہے. وہ بالخصوص سینسے کے لوگوں سے یہاں راجہ مجید سے مرحوم، اللہ تعالیٰ علیہ غریب کی رحمت کرے، ضیاء حمید، راجہ فضلداد صاحب، چودھری یعقوب صاحب، رحمت شاہ صاحب، چودھری مظہر صاحب اور پروان بشیر صاحب، یہ بڑے لوگ تھے اس علاقے کے.
वो किसी पार्टी में हो, लेकिन इस इलाके की वो भरपूर नुमाइंदगी करते थे। तो राजा यासीन के जाने के बाद कोहली के लोगों हम पे बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। और जिला सिरसा में, तहसील सिरसा में, हल्का सिरसा में जो नुकसान हुआ है शायद ये कभी पूरा ना हो सके। मैं उनके साथियों से गुजारिश करूंगा जो उनके बड़े ने साथी रहे, सारी जिंदगी उनका साथ दिया। हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे, जमात आपको अकेला नहीं छोड़ेगी, लेकिन आपसे भी ये दरख्वास्त होगी कि इत्तेफाक को ताद से रहें और पार्टी की पॉलिसी कंट्रोल करें। हम आपकी खिदमत के लिए, मैं आपका राजा नसीर साहब का एक जिंदगी भर का साथी है। हफ्ता पहले भी मैं उनके घर आकर उन्हें मिला, उस वक्त वो ठीक थे। मैं बहुत हमारा जाती ताल्लुक था। मैं आप लोगों से यह यकीन दिलाता हूँ कि मैं आपका अजीज भी हूँ, पड़ोसी भी हूँ, घर का हूँ। आपके सर पर हमेशा खड़े रहेंगे। और यासीन चौधरी नसीर की कमी तो पूरा नहीं कर सकते हम, लेकिन कोशिश करेंगे कि आपको कुछ न कुछ उसका मुदावा कर सकें। अल्लाह ताला आपको हौसला दे, हिम्मत दे और आपको ये सदमा बर्दाश्त करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए और मरहूम को खुदा जन्नत में आला वारफा मकाम अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। सब दोस्त जो है ना सफों में चले जाएं, सब दोस्त सफों में तशरीफ ले आए। 5 मिनट रहते हैं, शाबाश। इसके बाद मैं साबिक वज़ीर आज़म जनाब राजा फारूक हैदर साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपने हालात का इज़हार करें। राजा नसीर साहब के साथ उनका बड़ा पुराना तल्लुक़ था। जनाब राजा फारूक हैदर साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस जहां में किसको रुसगारी है, आज तेरी कल मेरी बारी है। मुझे वो वक्त याद आ रहा है 1996 का, जब मैं चेयरमैन पार्लिमानी बोर्ड था। कोटली आया, राय नसीर साहब के हल्के से लोग मिले। और ये भी बता दूं आपको कि सरदार सिकंदर साहब की ख्वाहिश थी अल्लाह उनको मुफ्त करे कि नसीर खान को टिकट देना है। तो मैंने सरदार साहब को जाकर कश्मीर उसमें कहा, जी मैंने राजा नसीर का टिकट का अनाउंस कर रहा हूँ आपके सामने, बाकी टिकट इलेक्शन के बाद में करूँगा। और वो दिया, खुद दिया, अपनी मर्जी से दिया राजा नसीर खान। आज उसके सफर आखिर पे यहाँ पे शरीक है। गुजारिश आपसे करना चाहता हूँ, ये जो हल्का में अभी मलिक साहब को कह रहा था, मलिक साहब 85 में जिन लोगों ने सफर इख्तियार किया था मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के परचम के नीचे, एक आप है, एक राजा निसार साहब और एक मैं रह गया हूँ कोटी से। बाकी लोग अल्लाह को रुखसत हो गए, अल्लाह को प्यार हो गए। हमारा झंडा जो था सरदार खान की वफात से गिर गया। राजा अकरम साहब कोटी ने बड़े लोग पैदा किए, राजा असलम साहब, निसार शाह साहब, तो आजम साहब, तो मदर, पहलवान बशीर, राजा फजलदाद खान और बेशुमार लोग, चौधरी याकूब साहब, सब लोग। तो गुजारिश आपसे करना चाहता हूँ आप सबसे, राय नसीर ने आम आदमी की नुमाइंदगी की है सियासत के अंदर, ये मैं दावे से ये बात करता हूँ। एक आम इंसान की उसने नुमाइंदगी की है। मेरा भाई था, मैं उसकी बीमारी के दौरान 4-5 दफा गया उसके पास, मुझसे उसने कुछ बातें भी की हैं जो मेरे पास इमानत भी हैं। आज जाउल अमीर साहब भी याद आते हैं, बेशुमार लोग याद आते हैं मुझे इस हल्के से। तो गुजारिश आपसे करना चाहता हूँ, मैंने कहा नसीर खान जाओ उधर बरतानिया जाना आपने, कहने लगा जाऊंगा। मैंने आसफ की तरफ पैगाम भेजा कि भाई आओ, तो गालबन इनको कहा कि नहीं मैं खुद आ रहा हूँ। तो मैंने इनको कहा आसफ साहब आए, राय नसीर की सेहत ठीक नहीं है। मुझे बार बार के यार राजा मेरे लता चूसा निकल रहा है, मैं कमजोर हो गया, मेरी लता चूसा निकल रहा है। मैं नसीर खान को मैंने पुरानी उनको बातें याद कराई, वह नसीर खान तू फलानी जगह भी गया, फलानी जगह गया, क्या होया, खाला अल्लाह बेहतर करेगा। लेकिन यह है कि अल्लाह को यही मंजूर था। बरादर मतीक साहब भी तशरीफ लाए, इनके साथ भी उसने वक्त गुजारा, वैसे थे वजीर के, मेरे साथ भी गुजारा। अब टाइम नहीं है इसके बात करने का, इंशाल्लाह ताला कहीं बैठूंगा तो फिर तफसील से बाकी साथियों को भी बात बताऊं कि नसीर खान कौन था, क्या साथी था, वो क्या था, उसने सियासत में क्या किया, उसने क्या अचीवमेंट की उसकी। मैं उनके तमाम, मैं खुद उनके, मैं अपने आप को उनके पसमानदगान में ट्रीट करता हूँ राय नसीर के, मैं खुद पसमानदगान में उससे, मैं खुद लुआइकीन में से हूँ। तो इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि ये जमात का काफिला भी चलता रहेगा, ये सारा चलता रहेगा ये सिलसिला, इसलिए
کہ ہم ایک سفر میں ہیں اور سفر کو ہم نے اختتام کی پر پہ پہنچانا ہے. اپنی اپنی جو ذمہ داری انشاءاللہ تعالیٰ پوری کریں گے. ان کے تمام ساتھی جو ہیں ان کے ساتھ میں جو ان کے ساتھ رہے اس حلقے کے, ان سے بھی اظہار تعزیت کرتا ہوں. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ راجہ نصیر خان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما, رسول پاک کی شفاعت عطا فرما. جو بنیادی بات تلخی تھی اس کے طبیعت میں بھی آپ سب لوگوں سے کہتا ہوں, وہ وزیر بھی رہا, ایم ایل اے رہا, ہو جاتی کسی نہ کسی سے, تو جو ہے راجہ نصیر خان اچھا آدمی تھا. اور آپ لوگ اس پر میری بات سے اتفاق فرمائیں گے. اگر کوئی کمی کوتاہی ہے تو رائے للہ جو ہے نا اس کو معاف کر دیں. شکریہ آپ کا. اس کے بعد میں پاکستان پیپلز پارٹی کشمیر کے صدر چودھری یاسین صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار. محمود صلی اللہ رسول کریم وما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت ہی محترم شرکائے جنازہ, سچی بات ہے زبان اور الفاظ ساتھ نہیں دے رہے. راجہ نصیر ایک نڈر, ملنسار اور بہادر لیڈر تھے. سیاست میں انہوں نے بلدیاتی نظام سے جو ہے وہ اس میں اسے اپنے سیاسی کیریئر کا آغاز کیا. 2 دفعہ ممبر ضلع کونسل بنے, پھر 96 میں پہلا الیکشن لڑ کے ممبر اسمبلی بنے. میں ان کے ساتھ 4-5 اسمبلیوں میں رہا. ہمارے درمیان اگرچہ سیاست اپنی اپنی تھی, جیسے جماعتیں اپنی اپنی تھیں, لیکن ہمارے درمیان ایک بڑا کلوز محبت کا, دوستی کا رشتہ تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ راجہ نصیر صاحب کے اس دنیا سے جانے کے بعد ایک بڑا خلا پیدا ہو گیا ہے, اور یہ خلا شاید بہت عرصہ تک پورا نہیں ہو سکے گا. ابھی سابق وزیر اعظم سردار عتیق صاحب بھی تشریف لائے, وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے. میں سمجھتا ہوں راجہ نصیر صاحب کو جتنا بھی خراج عقیدت پیش کیا جائے وہ کم ہے, اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں کروڑ جنت الفردوس میں جگہ دے, اور ان کے لواقین کو یہ بڑا صدمہ برداشت کرنے کی ہمت اور استقامت عطا فرمائے. اب میں سابق وزیر اعظم صدر و آج سردار عتیق صاحب سے ملتمس ہوں کہ اپنے خیالات کا اظہار. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. راجہ نصیر صاحب کی تعزیت کے لیے تشریف لانے والے سوگواران حضرات, سہنسا سے, کوٹلی سے, آزاد کشمیر بھر سے میں آپ سب کے ساتھ دلی تعزیت کرتا ہوں. راجہ نصیر خان صاحب ہمارے دیرینہ ساتھی تھے. ان کی زندگی کا غالب حصہ 70-80% حصہ آج جموں و کشمیر مسلم کانفرنس میں گزرا ہے, اور مجاہد اول کے ساتھ, سردار سکندر یاد خان صاحب کے ساتھ, میرے ساتھ, اور میرے کابینہ کے بہت مؤثر ترین وزراء میں سے ایک وزیر تھے. بہت متحرک اور فعال وزیر تھے. میں کہہ سکتا ہوں کہ میری کابینہ کے وہ اوپننگ بیٹس مین تھے, اور اس عرصے میں جتنی خدمت انہوں نے سہنسا کی, کوٹلی کی, اور سارے آزاد کشمیر کے لوگوں کی ہے, وہ اپنی مثال آپ ہے. میں ان کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. بہادر آدمی تھے, جری آدمی تھے, جس طرح چودھری یاسین صاحب بھی کہہ رہے تھے, اور حوصلے اور ہمت والے آدمی تھے. اس تکلیف اور پریشانی کو جس طرح انہوں نے مشکل میں حوصلے اور ہمت سے کاٹا ہے, دیکھا. یہاں پہ ملاقاتیں ہوتی رہی, انگلینڈ میں ملاقاتیں ہوتی رہی, لیکن انہوں نے کبھی ہائی کیے بغیر, تکلیف کا ذکر کیے بغیر, بہادری سے, بے جگری سے تکلیف کا مقابلہ کیا ہے. ایک مرد انسان تھے, بہت قابل انسان تھے. اور ہمارا تعلق سیاست میں اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے, کبھی کبھی اکٹھے نہیں رہ سکتے لوگ, راستے جدا ہو جاتے ہیں, لیکن ہمارا ذاتی تعلق, پیار محبت کا تعلق, احترام کا تعلق, اور وہ سارا عرصہ قائم رہا, اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ ملتے جلتے, اٹھتے بیٹھتے رہے. میں رات کو بھی وہاں حاضر ہوا تھا فوری طور پر. میں ابتدائی 5-10 لوگوں میں وہاں موجود تھا. میں نماز وہاں بھی ذاکر کیانی صاحب نے اطلاع کی تھی, وہاں بھی پڑھ سکتا تھا, لیکن راجہ نصیر صاحب کا جو حق میں محسوس کرتا ہوں, اپنے ساتھ تعلق محسوس کرتا ہوں, مجاہد اول کے ساتھ اور مسلم کانفرنس کے ساتھ گزری زندگی محسوس کرتا ہوں, تو میں نے سمجھا کہ مناسب یہی ہے کہ میں یہاں حاضر ہوں. ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی صغائر اور کبائر سے کو درگزر کریں, اللہ تعالیٰ ان کی اسناد کو قبول کریں, عوام الناس کی خدمات کے لیے ان کی قبول کریں, اور ان کو کروڑ کروڑ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شکریہ. اب میں صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر جناب شاہ عالم قادری صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. جناب شاہ عالم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. راجہ نصیر صاحب میرے لیے جہاں ایک سیاسی ساتھی تھے, اس سے بڑھ کر ایک بھائیوں جیسا رشتہ تھا, اور جو ہم نے ساری زندگی انہوں نے بھی نبھایا اور میں نے بھی کوشش کی.
वक्त चूँकि जनाजे का हो चला है, मैं सिर्फ अपनी जानिब से, मुस्लिम लीग नून की जानिब से, मुस्लिम लीग के तमाम कारकुनों का जो आज़ाद कश्मीर भर से यहाँ तशरीफ़ लाए, दीगर सियासी कायदीन, सरदार अतीक साहब का, जनाब चौधरी यासीन साहब का और दीगर सियासी जमातों के जो कायदीन यहाँ तशरीफ़ लाए, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और सेंसर वालों, आपको एक बात की यकीन दहानी कराते हैं, जैसे राजा फारूक हैदर साहब ने कहा, कुछ बातें इनसे उन्होंने की, कुछ बातें मुझसे उन्होंने की, तो इंशाअल्लाह ताला जो बात, अल्लाह ताला से हम दुआ गो हैं कि जो बातें उन्होंने हमसे की, हमें उनको पूरा करने की तौफीक दें। हम आपको कभी तनहा नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। राजा नसीर की कमी तो कोई नहीं पूरा कर सकता, लेकिन आपके शाना बशाना हम खड़े रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे उन्होंने जो वादे आपसे किए हैं हम उनको पूरा कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। इस दौरान जनाब स्पीकर कन्नौर साहब असेंबली इल्तिवा अकबर साहब तशरीफ लाए, उनसे गुजारिश करूंगा वो अपने हालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बड़े अफसोस से ये खबर पहुंची है कि राजा नसीर साहब इस दुनिया से चले गए हैं। यकीनी तौर पे ये इतनी अचानक खबर थी कि जिसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। इस ऐसे की धरती बड़ी जरखेज धरती है। इसमें जहाँ इस एक साल के अंदर 3 लीडरशिप को राजा नसीर साहब को देखे, बशीर पहलवान साहब को देखे और चौधरी मदन को देखे। इससे पहले राजा वजीर साहब जहाँ पे फौत हुए, चौधरी याकूब साहब यहाँ से चले गए। इस इलाके के लोगों ने इस इलाके के लोगों की बहुत खिदमत की। मैं समझता हूँ कि ये इखलाफ, लोग कहते हैं इखलाफ पूरे हो जाते हैं, ठीक है, लोग भूल भी जाते हैं, लेकिन वो जो एक सियासी कारकुन, ये जो 3-4 बंदे 5 जनों का मैंने नाम लिया है, ये राजा फजलदार साहब वेरी नाइस पर्सन। मेरी जिंदगी में मैंने इतना अच्छा खूबसूरत आदमी मैंने बहुत कम देखा। तो ये तार हिला दिए, जारी रखें सर। आप जारी रखें। और मैं समझता हूँ कि आज एक सियासी कारकुन जो शुरू से लेकर आखिर तक मुख्तलिफ मराहल से गुजर के यहाँ तक पहुँचते, और आज ये जमे कश्मीर जो है यकीनी तौर पे उनकी जो है इस बात की दलील है कि उस इलाके के लोगों की, पूरे कश्मीर के लोगों की उन्होंने जो खिदमत की है, आज वो इसका मज़र है। यही है कि समझता हूँ कि उनको अपने अमाल तो साथ है, लेकिन इतनी बड़ी मखलूक के मौजूदगी में यकीनी तौर पर अल्लाह ताला उनकी मफ़रत करेगा, आखिर में जगह आता है। बहुत शुक्रिया। तमाम दोस्तों से गुजारिश है, तमाम भाई सफ़ों में तशरीफ ले आए, तमाम अब आप सफ़ों में